अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और अच्छी ट्रेडिंग कर रहे होंगे। सो आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ और आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है और बहुत सारे भाइयों ने मुझे क्वेश्चन किए कि सर आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं। अब टॉपिक क्या है पहले मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं, फिर उसके बाद हम वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, बहुत सारे भाइयों को ये प्रॉब्लम आती है कि आप भी जानते होंगे कि जितने लोग भी फॉरेक्स ट्रेडिंग करते हैं या क्रिप्टो करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उनको स्टार्ट के अंदर जो है ना वो लॉस होना ही होना है। ये तो है, कंफर्म बात है, अंडरस्टूड बात है। और एक रिसर्च ये भी हुई है जिससे मालूम चला है कि जब भी कोई नया ट्रेडर जितने पैसे का भी इनिशियल डिपॉजिट करेगा ना, जो पहला उसका अकाउंट होगा, वो 100% उसने वॉश आउट करना ही करना है। ठीक हो गया, यानी दोनों चीजें हमने क्लियर कर ली। नंबर वन, आपको ये पता चल गया कि अगर आप बिगनर ट्रेडर हो आप लॉस भी करोगे। नंबर टू, आपको ये भी मालूम हो गया कि अब जितने का भी आपने अकाउंट बनाना है, पहला अकाउंट, अब वो $100 का है, 500 का है, 1000 का है, 10,000 का है, 1 लाख का है, जितने का भी है वो वॉश आउट होगा। यानी वो जो पहला अकाउंट है ना आपका, वो समझ ले वो मार्केट की फीस है, वो मार्केट लेगी आपसे। अच्छा, अब फिर हम क्या करें, इसको किस तरीके से हम मैनेज करें। तो मैं आज आपको इंशाल्लाह ताला एक कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा, कुछ ऐसे टिप्स आपको बता दूंगा कि अगर आप 10 अकाउंट भी वॉश आउट कर दें ना, ठीक है, 10 अकाउंट भी, तब भी आपका लॉस बहुत ज्यादा नहीं हो सकता। लेकिन आपसे मैं पहले एक चीज यहीं पे एक सवाल करना चाहूंगा कि अगर आप एक अकाउंट वॉश आउट करते हो तो क्या उसके बाद आपको सीखने को कुछ नहीं मिलता। बहुत सारे लोगों को जब वो अकाउंट वॉश आउट करते हैं ना तो फिर बहुत सारी चीजें समझ आ जाती हैं। अच्छा यार, हम ओवर ट्रेडिंग कर रहे थे, हम ओवर रिस्क ले रहे थे, हम बिला वजह ट्रेड कर रहे थे। बहुत सारी उनकी गलतियां उनको समझ आना शुरू होती हैं, इस गलती से हमने अकाउंट वॉश आउट किया। तो सोचिए अगर आपने 10 अकाउंट वॉश आउट किए हैं तब आपको कितनी चीजें सीखने को मिलेगी। क्योंकि स्टार्टिंग में मेरे भाई आप जो भी कर रहे हो ना, आपको फीस देनी पड़ेगी मार्केट को, वो मार्केट लेगी, आप नहीं दोगे तब भी लेगी। ठीक है। सो मैंने कुछ अपने स्टूडेंट्स के लिए ऐसे टिप्स बनाए हैं, कुछ ट्रिक्स ऐसे मैं देता हूं अपने पेड कोर्स में, जिससे वो अकाउंट तो वॉश आउट करते हैं लेकिन ना उनकी साइकोलॉजी डिस्टर्ब होती है और ना ही वो ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हैं। और चूंकि उनको जब वो अकाउंट वॉश आउट कर रहे हैं तो उनको गलतियां भी समझ आ जाती कि अच्छा सर हमने ये गलती की थी, तो फिर हम उसको जो है वो हाईलाइट करते हैं और फिर उन गलतियों पे उनके काम करते हैं। तो उससे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी और बहुत जल्दी उनको इम्प्रूवमेंट जो है उनमें देखने को मिलती है। ठीक है। अच्छा, अब मैं ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ। सबसे पहले जी हमारा जो टॉपिक है हम उसका नाम लिखते हैं। टॉपिक क्या है जी, इसको हम टॉपिक का नाम देते हैं जी रिस्क मैनेजमेंट। ठीक है, ये बेसिकली हमारा रिस्क मैनेजमेंट है। अब मिसाल के तौर पे यार, अगर एक बंदा नया ट्रेडिंग करना शुरू कर रहा है, उसने कहीं से 1 लाख 2 लाख 5 लाख कहीं से कर्जा लिया और कर्जा लेके अगर वो ट्रेड कर रहा है और उसने वो सारा पैसा एक ही अकाउंट में डाल दिया, तो यार उसका तो वॉश आउट हो जाएगा। वो तो बेचारा सड़क पे आ जाएगा। लोग उसको तंग भी करेंगे कि भाई हमारे पैसे दें, क्योंकि जाहिर है देखो जिसने पैसा दिया वो तो मांगेगा, वो तो प्रॉफिट भी मांगेगा ना। क्योंकि हो सकता है आपने उसको बड़े ख्वाब दिखाए हो कि बस यार ये ट्रेडिंग है, मैं ऐसे कर रहा हूँ और इतना पैसा बनता है, मुझे पैसे दे दो, मैं तुम्हें बस इतना जो है रातों रात अमीर कर दूंगा। ऐसा आपने उनको बोला होगा, जब भी वो आपको पैसे देंगे। बिला वजह तो कोई किसी को पैसे नहीं ना देता। तो अब प्रॉब्लम ये कि फिर हम इस रिस्क को मैनेज कैसे करें। तो इसको बहुत सिंपल है, ठीक है, इसको मैनेज करना। आप इमेजिन करें कि आपने जो पहला अकाउंट बनाना है ना, वो डॉलर अकाउंट नहीं बनाना, वो आपने बनाना है सरकार सेंट अकाउंट। ठीक है, ये अगर आपको नहीं बनाना आता आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कीजिएगा। मैं इंशाल्लाह आपको डिटेल से इसके ऊपर वीडियो भी बना दूंगा, कोई टेंशन नहीं है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके कहेंगे तो वो भी सेंड कर दूंगा, मसला नहीं है। अदरवाइज जब आप अकाउंट बनाते हैं ना किसी भी ब्रोकर में, तो उसमें आपको सेंट अकाउंट का एक ऑप्शन दिया जाता है कि भाई आप डॉलर अकाउंट ना बनाएं, आप सेंट अकाउंट बनाएं। ठीक है। अब सेंट अकाउंट का फायदा क्या है सर? सेंट अकाउंट का सरकार फायदा ये है कि जब आप 1 USD यानी $1 का अकाउंट बनाते हैं ना, तो ये बराबर हो जाता है सरकार 100 सेंट के। ठीक है। सेंट अकाउंट का फायदा ये है कि जब आप $1 इसमें डालोगे सेंट अकाउंट में, तो आपको 100 सेंट मिलेंगे। ठीक हो गया। अब आपने मेरे भाई अपनी रिस्क मैनेजमेंट को ऐसे शुरू करना है, आपने अपनी साइकोलॉजी को इस तरह सोचना है कि ये जो आपके पास सेंट आ गए ना, ये 100 सेंट नहीं है, ये $100 है। आपने इमेजिन करना है आपके पास $100 का अकाउंट है।
اور آپ اس اکاؤنٹ کے ساتھ آپ اپنا کام شروع کرنا ہے. اب فرض کریں کسی وجہ سے آپ نے اپنا جو پہلا اکاؤنٹ تھا نا وہ واش آؤٹ کر دیا. ٹھیک ہے, آپ نے آپ کا جو فرسٹ اکاؤنٹ تھا اس کو آپ نے جی واش آؤٹ کر دیا ہے. تو اب مجھے بتائیں آپ کا جو لاس ہے وہ ٹوٹل کتنا ہے. ٹھیک ہے, میں یہاں لکھتا ہوں جی. پہلا اکاؤنٹ جب ہم نے واش آؤٹ کیا تو سرکار ہمارا جو ٹوٹل لاس ہوا ہے نا بھائی وہ 300 روپے ہوا ہے میکسیمم PKR میں. ٹھیک ہے, پاکستانی روپیز میں ہمارا جو ٹوٹل لاس ہے وہ 300 روپے. اب بتائیں کہ یار 300 روپے تو ایک بہت بڑی رقم تو نہیں ہے, یہ تو ایک معمولی سی رقم ہے, کوئی بھی بندہ اتنا نقصان تو برداشت کر سکتا ہے. لیکن آپ پہلے یہ بتائیں کہ کیا یہ $100 جو مطلب سینٹ تھے, ہم اس کو ڈالر سمجھیں گے, جب آپ اس کو واش آؤٹ کرو گے تو آپ کا ٹوٹل لاس تو 300 ہے. لیکن کیا اس کو واش آؤٹ کرنے کے بعد آپ کو آپ کی مسٹیک نہیں سمجھ آئیں گی؟ وہ مسٹیک پاسبلی کون سی ہو سکتی ہے جو ایک بگنر کرتا ہے؟ نمبر 1, آپ اوور ٹریڈنگ کرتے ہو. اوور ٹریڈنگ کیا ہوتی ہے جی؟ ایک ٹریڈ لگائی, پروفٹ آ رہا ہے, واپس جو ہے آپ نے ٹریڈ لگا دی, پھر پروفٹ تھوڑا سا لیا, پھر آپ نے جو ہے وہ ٹریڈ لگا دی. اوور ٹریڈنگ ہے. نمبر 2, آپ کہیں سے بھی بائی سیل, یعنی بار بار جو ہے نا آپ بائی اور سیل کرتے ہو, اس کو بھی ہم جو ہے اوور ٹریڈنگ میں ہی گنتے ہیں, لیکن آپ اس کو الگ سے بھی پرابلم ایک سمجھ لو. بار بار بائی کا بٹن دبا رہے ہیں, بار بار سیل کا بٹن دبا رہے ہیں. کیوں آپ ایسے کر رہے ہیں بھائی؟ ایسا نہیں کیا جاتا. نمبر 3, آپ اپنے ٹریڈ کو TP تک پہنچنے نہیں دیتے. ٹھیک ہے, آپ کیا کرتے ہو جی, اس کو ارلی کلوز کر دیتے ہو. جیسے ہی تھوڑی سی پروفٹ میں آتی ہے آپ بند کر دیتے ہو. اس کو میں کہتا ہوں کہ جو نیا ٹریڈر ہے نا وہ ٹریڈ کی گردن پہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے. جیسے ہی مارکیٹ میں اس کی ٹریڈ تھوڑی سی پروفٹ میں آتی ہے وہ بند کر دیتا ہے, وہ اس کو اپنی TP تک نہیں جانے دیتا. ٹھیک ہے, یہ پرابلم ہے. نمبر 4, جو بہت زیادہ جو میں سمجھتا ہوں ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے آپ کے اکاؤنٹ واش آؤٹ ہوتے ہیں, وہ کیا ہے جی؟ آپ SL نہیں لگاتے. ٹھیک ہے, SL جو ہے وہ آپ کا مسنگ ہوتا ہے ہمیشہ. جب آپ کا SL مسنگ ہوگا میرے بھائی, SL ہوگا ہی نہیں, تو آپ مجھے بتاؤ کہ یار ایک اگر آپ کی غلط ٹریڈ لگ گئی تو وہ تو آپ کا سارا پیسہ تباہ کر دے گی نا. مثال کے طور پہ میں ایک بگنر ہوں, میں نے پورے دن میں تھوڑا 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 کر کے پروفٹ بنایا. مطلب ہو سکتا ہے میں نے 20 ٹریڈیں کی ہوں, اور میں نے مطلب ہر ٹریڈ جو ہے نا بڑی سوچ کے سمجھ کیسے کی, اور میں نے تھوڑا تھوڑا پروفٹ بنایا. میرے پاس مثال ہے $100 ہے نا, سینٹ ہے لیکن ہم اس کو ڈالر سمجھتے ہیں, $100 کا اکاؤنٹ ہے. اب وہ تھوڑا تھوڑا کترا کترا کر کے میں نے جو ہے نا شام تک ہو سکتا ہے $10 بنا لی ہوں. ٹھیک ہے, $10 بن گئے. US سیشن کے اندر آ کے ایک میری غلط ٹریڈ پھنس گئی اور میرا SL نہیں لگا ہوا, تو بتائیں کیا اس سے میرا اکاؤنٹ واش آؤٹ نہیں ہوگا؟ سر بالکل ہوگا, بالکل ہوگا آپ کا اکاؤنٹ واش آؤٹ. تو یار اب اس میں مجھے بتاؤ کہ کیا آپ غلط ٹریڈنگ کر رہے تھے یا آپ صحیح ٹریڈنگ کر رہے تھے؟ 100% آپ غلط ٹریڈنگ کر رہے تھے میرے بھائی. جب آپ کو آپ کی مسٹیک سمجھ آ جائیں گی نا, جب آپ کو آپ کی غلطیاں سمجھ آ جائیں گی تو آپ کی ٹریڈنگ بھی انشاءاللہ امپروو ہو جائے گی. جب تک آپ کی مسٹیکس آپ کو نہیں پتا, آپ کی غلطیاں آپ کو نہیں پتا, یار آپ ٹریڈنگ اچھی کیسے کرو گے میرے بھائی؟ تو ابھی تک ہم نے 4 غلطیاں اس میں دیکھی. اوور ٹریڈنگ کرتے ہیں لوگ, بار بار بائی سیل کرتے ہیں, یعنی مارکیٹ میں بار بار گھسیں گے, بار بار نکلیں گے. اس کے بعد ہم نے دیکھا جی ارلی کلوز کر دیتے ہیں, جلدی سے بند کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور TP تک نہیں جانے دیتے. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا جی SL ہوتا ہی نہیں ہے. اور لاسٹ غلطی جو میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا, جو نمبر 5 کے اوپر میں دیتا ہوں, وہ کیا ہے؟ ہمیں کبھی بھی یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم بائی اور سیل کیوں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ریزن آف ٹریڈ ہمارے پاس نہیں ہوتی. یعنی ہمارے سر ایک مجھے جو ہے اللہ ان کی زندگی دے, بہت اچھی ایک بات جو ہے وہ مجھے انہوں نے سکھائی تھی ارلی جب میں ٹریڈنگ سیکھ رہا تھا. وہ مجھے کہتے تھے کہ بلال جب تم ٹریڈ کرتے ہو نا تو اس ٹریڈ کو تمہیں ایکسپلین کرنا آنا چاہیے. یعنی مثال کے طور پہ میں نے کوئی ٹریڈ کی تو وہ کہتے تھے کہ کم از کم تمہیں 3 سے 4 ریزن پتا ہونی چاہیے کہ تم نے یہ بائی یا سیل کی ٹریڈ کیوں کی ہے. تو جو بگنر ہے اس کو تو کچھ بھی نہیں پتا, اس کو یہ بھی نہیں پتا میں نے بائی کیوں کیا, اس کو یہ بھی نہیں پتا میں نے سیل کیوں کیا. تو میرے بھائی جب آپ اس $100 کا, یعنی یہ جو سینٹ تھے ہمارے, ہم تو اس کو ڈالر ہی سمجھیں گے نا, جب آپ نے یہ $100 کا اکاؤنٹ واش آؤٹ کیا ہے نا, تو بھائی یہ 5 غلطیاں آپ کو معلوم ہو جانی چاہیے. ٹھیک ہے, پہلے اکاؤنٹ پہ اگر آپ نے پہلے ہی اکاؤنٹ پہ یہ 5 غلطیاں ہائی لائٹ آپ کے لیے ہو گئیں اور آپ کو سمجھ آ گیا, تو بھائی آپ نے ٹوٹل
300 रुपया लॉस करके जो है ना, जो आपका लॉस होना था $500 का, $1000 का, 5000 का, जो भी वॉट एवर आपने इनिशियल डिपॉजिट करना था, वो सारा लॉस करने के बाद भी जो चीजें आपको नहीं समझ आनी थी, ये 300 रुपए में हमारे स्टूडेंट्स को हम समझा देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बाज़ औक़ात स्टूडेंट कुछ ऐसे होते हैं, वो एक अकाउंट में समझ जाते हैं, उसके बाद उनको समझ आ जाता है, फिर वो गलतियां अपनी हाईलाइट करते हैं और उस पर काम करना शुरू कर देते हैं। अल्लाह का शुक्र है, और फिर बहुत जल्दी उनमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाती है। बाज़ ऐसे होते हैं कि जी वो 2 अकाउंट वॉश आउट करते हैं, फिर उनको समझ आ जाता है। मैं आपको 10 अकाउंट का मार्जिन दे रहा हूँ, ठीक है, मैंने आपको 1 या 2 का मार्जिन नहीं दिया, मैंने आपको दिया 10 अकाउंट का मार्जिन, ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर आपने 10 जो है वो सेंट अकाउंट वॉश आउट कर दिए हैं, ठीक है, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, अगर आपने 10 जो है वो सेंट अकाउंट वॉश आउट किए हैं, तो जरा मुझे बताएं ना आपका लॉस कितना हुआ है। जस्ट आपका लॉस हुआ है जी 10 USD, $10, क्योंकि $10 इज इक्वल टू होते हैं 1000 सेंट के, ठीक है, 1000 सेंट के। तो यार आपने सिर्फ $10 फीस पे की मार्केट को, हमें नहीं पे की, मार्केट को पे की, और आपने ये सारा का सारा जो मसला था, जो आपकी गलतियां थी ना सरकार, ये आपने सीख ली, ठीक है। तो मेरे भाई इस तरह काम करें। जब आपको आपकी मिस्टेक समझ आएंगी, जब आपको ये पता चलेगा कि यार मैंने कब ट्रेड करनी है, कब नहीं करनी, अगर मैंने ट्रेड की है तो उसको टीपी तक जाने देना है, अर्ली क्लोज नहीं करना है, एसएल ज़रूर लगाना है, ट्रेड कर रहा हूं तो क्यों कर रहा हूं, क्या मुझे रीज़न मालूम है, अगर मैंने बाय का बटन दबाया तो क्यों दबाया, यार बाय और सेल का बटन तो मेरे भाई 2-3 साल का बच्चा भी दबा लेता है, तो क्या आप उसके बराबर हो ट्रेडिंग में। आप जरा अपना सेल्फ एनालिसिस करो ना कि आपकी जो मेंटल कैपेबिलिटी है वो है क्या, वो तो जीरो है, क्योंकि जितने ट्रेडिंग आपको आती है इतनी ट्रेडिंग तो बच्चा भी जानता है, बाय सेल का बटन वो भी दबा लेगा, कौन सी बड़ी बात है। तो मेरे भाई आप सीखें पहले, फिर अगर आपको चीज़ें नहीं आती आप सीखें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फ्री प्रोग्राम जो है वो 16 से शुरू हो रहा है, 16 अगस्त। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बहुत सारे हमारे भाइयों ने हमें ज्वाइन किया है, ऑलमोस्ट 70 के करीब हमारे पास हमारे भाई आ चुके हैं जो इस फ्री कोर्स में इनरोल करवा चुके हैं, और वो इसमें हमसे जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह सीखना चाहते हैं। अल्लाह ताला मुझे मज़ीद जो है वो इनको सिखाने की तौफीक दे, और भी ये सिलसिला हमारा चलता जाएगा इंशाल्लाह, क्योंकि ये जो फ्री ट्रेडिंग वाला जो सिलसिला है ना, ये हर महीने रिपीट होगा। लेकिन अगर आप पूरे कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं, जीरो से यानी क्रैश से प्रो लेवल की ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, तो भाई बैच 4 अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, 11 अगस्त से बैच 4 स्टार्ट हुआ है, यानी अभी 2 से 3 दिन हुए हैं, अभी इतना टाइम नहीं हुआ। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो पैसा आप जाया कर रहे हो ना भाई, जो पैसा मार्केट को दे रहे हो, मार्केट को नहीं दो, खुद पे लगाओ। सबसे ज्यादा अक्लमंद इंसान वो है जो पहले खुद पे इन्वेस्ट करता है, अपने आप पे इन्वेस्ट करता है, अपने कैरेक्टर पे इन्वेस्ट करता है, अपनी स्किल्स के ऊपर इन्वेस्ट करता है। आप सोचो कि आज जो एक बहुत बड़ा कामयाब डॉक्टर आपको नजर आ रहा है, या कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर आपको नजर आ रहा है, या बहुत बड़ा इंजीनियर, या कोई भी जो एक सक्सेसफुल आदमी जो आपको नजर आ रहा है, मेरे भाई उसके अगर आप पास्ट में जाके देखेंगे ना, तो कभी ना कभी एक ऐसा टाइम था कि जब उसके पास कुछ नहीं होगा, और उस वक्त उसने ये सारी चीजों पे पैसा लगाने से पहले ये सोचा होगा कि क्यों ना यार मैं खुद पे पैसा लगाऊं। यार आप महंगे होगे तो अल्लाह आपको पैसे ज्यादा देगा ना। ये जो सोसाइटी है ना सरकार, ये बड़ी जालिम है, ये इंसान को उसकी स्किल, उसके हुनर से ज्यादा पैसा कभी नहीं देती। अगर आप लोग अपनी कमाइयां बढ़ाना चाहते हैं, एक बंदा है वो 50,000 कमाता है, वो मुझे कहता है सर मुझे बताएं टिप दें मैं 5 लाख कमाऊं। भैया 5 लाख क्या 50 लाख कमा सकते हो, लेकिन उसके लिए पहले आपको अपनी 50 लाख की वैल्यू बनानी पड़ेगी, ठीक है। इसकी मैं एक और आसान मिसाल दूं कि आप देखेंगे कि किसी भी अच्छी बड़ी कंपनी के अंदर 2 तरह के इंसान होते हैं। एक वो इंसान होता है जो गेट पे खड़ा होकर सिर्फ दरवाजे खोलता है लोगों के लिए, जिसको हम गार्ड कहते हैं, चौकीदार कहते हैं। दूसरा वो इंसान होता है जो बहुत बड़ी गाड़ी के अंदर आता है, ठीक है, और वो गेट पे आके हॉर्न देता है और उसके लिए दरवाजे खुल जाते हैं और वो अंदर एसी वाले कमरे में बैठता है। हो सकता है दोनों एम्प्लॉय हों, वो जो एसी वाले कमरे में बैठा हो सकता है वो कोई जीएम हो कंपनी का, या कोई बड़ा मैनेजर हो, या कोई भी वॉट एवर किसी भी पोस्ट पे हो, लेकिन है तो वो भी इंसान, है तो वो भी एम्प्लॉय,
ہیں آپ بھی امپلائے، لیکن دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. کیوں فرق ہے؟ کیونکہ وہ جو اندر اے سی والے روم میں بیٹھتا ہے نا بھائی، ہو سکتا ہے وہ بہت زیادہ پڑھا لکھا ہو، اس کے پاس کوئی ایسی اسکل ہو جس کی کمپنی کو بہت زیادہ شدید ضرورت ہے، تو اس لیے کمپنی جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ یہ بندہ ہمیں چھوڑ کے جائے، کمپنی اس کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ مارکیٹ آپ کو پیسہ دے، ٹھیک ہے، یہ سوسائٹی جو ہے وہ آپ کو رسپیکٹ دے، عزت دے، تو میرے بھائی پہلے آپ خود پہ پیسہ لگاؤ، خود کو اس قابل بناؤ. ٹھیک ہے، اپنی اسکل کے اوپر کام کرو، اپنے مائنڈ سیٹ پہ کام کرو، اپنی سائیکالوجی پہ کام کرو. ہاں سمجھ نہیں آتا تو الحمدللہ ہم لوگ یہاں اویلیبل ہیں، آپ ہمارے ساتھ جڑیں، ہمارے بیچ 4 کو جوائن کریں. پیسے نہیں ہیں، مسئلہ ہے، مشکل ہے بھائی، ہم نے بیچ 4 سے پہلے بھی جتنے بھی ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک اور چیز ہم آسان کر دیتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوں کہتے ہیں سر ہمارے پاس پوری پیمنٹ نہیں ہے ایک ساتھ، ہم ان سے ہاف کر کے پیمنٹ لے لیتے ہیں، 2 دفعہ میں وہ پیمنٹ اپنی کلیئر کر دیتے ہیں. لیکن میری یہ کوشش ہے کہ یار یہ سیکھ لے پہلے. ٹھیک ہے یار، مارکیٹ میں $500 $400 لوگ آپ سے فیس لیتے ہیں. کیوں لیتے ہیں بھائی؟ وہ اس لیے لیتے ہیں کہ وہ کورس سیل کر رہے ہیں اور انہوں نے اتنی زیادہ فیس اس لیے رکھی ہے تاکہ کوئی بھی لوکل بندہ ان سے نہ سیکھ سکے. آپ خود بتائیں، اگر ایک بندہ $400-500 فیس لے رہا ہے تو یہ غریب کا بچہ کیسے سیکھے گا اس سے؟ وہ تو نہیں سیکھ سکتا. اس نے وہ فیس اتنی زیادہ رکھی اس لیے کہ یہ جو لوکل بندے نا یہ مجھ سے کانٹیکٹ نہ کریں، مجھے اچھی فیملیوں کے لوگ کانٹیکٹ کریں. میں نے الحمدللہ اپنی فیس $60 رکھی اس لیے ہے کہ بھائی جتنے بھی مڈل کلاس لوگ ہیں، جتنے بھی ایسے بندے ہیں جو کہتے ہیں یار ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، ہمارے پاس فیس نہیں تھی، ہم نہیں سیکھ پائے، وہ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کریں. پوری فیس نہیں دے سکتے، ہاف کر کے دے دیں. بالکل بھی فیس نہیں ہے، فری کورس میں جوائن کر لو یار. اب تو کوئی بہانہ ہی میں نے نہیں چھوڑا الحمدللہ. ٹھیک ہے، کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ سر میرے پاس پیسے نہیں تھے میں نہیں سیکھ سکا. سو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.